बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुगल चैनल के नाजरीन, ये दिसंबर का महीना है, 1398 का साल है। तैमूरी लश्कर ने दहली के इर्द गिर्द मुहासरा कर रखा है। दहली के इर्द गिर्द खंदक खोदी गई है जिसमें दरियाए जमुना का पानी बह रहा है। उस खंदक को अबूर करना तकरीबन महाल है। अमीर तैमूर अपनी छावनी का चक्कर लगाते हैं और अपने लश्कर को हुक्म देते हैं कि वो फसीले शहर के करीब आ जाएं और उनका ख्याल है कि किसी तरीके से या तो दरवाजे खुल जाएं शहर के या खंदक के नीचे से सुरंग खोदी जाए। जो इंजीनियर हैं, तैमूरी लश्कर के चीफ इंजीनियर, वो अमीर तैमूर को मशवरा देते हैं कि एक ही सूरत है कि खंदक के अंदर मट्टी और पत्थर भरा जाए और यूं महसूस हो हिंदुस्तानी सिपाहियों को कि जैसे हम खंदक अबूर करना चाहते हैं, लेकिन इस बहाने हम खंदक के नीचे जो है वो सुरंग खोद देंगे जो फसील के नीचे जाकर बारूद लगाने के काम आएगी। ये एक तरीका है। अब उस खंदक को मट्टी से और पत्थरों से भरने का मरला आता है। सबसे पहले ऊंचाई की तरफ से कोशिश की जाती है कि दरियाए जमुना का जो बहाव है, यहाँ पानी जो लाया गया है, उसको रोका जाए। और कुछ कामयाबी होती है, कुछ नाकामी होती है। शाम पड़ जाती है, सर्द मौसम है, अचानक पत्थरों की बारिश शुरू हो जाती है। पता चलता है कि फसील के करीब होने के सबब पूरा लश्कर जो है वो हिंदू सिपाहियों के मंजनीकों के निर्गे में आ गया है। इतना भारी भारी पत्थर फेंका जाता है कि तैमूरी लश्कर के जो बहादुर लोग हैं वो भी खौफजदा हो जाते हैं। बहुत से वहीं पर जो हैं वो हलाक हो जाते हैं, जान बहक हो जाते हैं। तैमूर फौरन हुक्म देते हैं कि खैमों को यहीं रहने दिया जाए और लश्कर जो है वो पीछे हट जाए और मंजनीकों की पहुंच से दूर हट जाए। इस तरह जो है वो रातों रात जो है वो खैमा गाहें खाली होती हैं और यूं पत्थरों की दस्त बुर्ज से तैमूरी लश्कर बमुश्किल महफूज होकर पीछे हट जाता है। लेकिन खंदक के ऊपर मट्टी डालने का और पत्थर डालने का अमल जारी रहता है। आके चीफ इंजीनियर खुशखबरी देते हैं कि जनाब हमने खंदक के नीचे से सुरंग निकालते हुए फसील के अंदर शगाफ डाल दिया है। अब जब चाहें अमीर तैमूर हुक्म दें, हम उसे बारूद से उड़ा देंगे। और फिर एक सुबह के वक़्त जो है वो सालारों की मीटिंग होती है। अमीर तैमूर सबको इकट्ठा करते हैं और उनको बताते हैं कि ये हम मंसूबा है हमारा जंगी कि जो ही शगाफ के अंदर धमाका होगा, एक तो अंदर सरासीमगी फैल जाएगी। मुल्ला इकबाल और खिलजी बादशाह जो हैं वो उन्होंने अगरचे दिफा बहुत मजबूत कर रखा है और उनके सिपाहियों की जो 90% तादाद है वो हिंदुओं पर मुश्तमिल है। खुसूसन उनका मूंछों वाला दस्ता जो है वो बहुत ही जर्री है और वो किसी भी हमले का मुकाबला करने की अहलियत और सलाहियत रखते हैं। 2000 से ज्यादा हाथी जो हैं वो दहली के दिफा के लिए अंदर मौजूद हैं और पत्थरों के पहाड़ इकट्ठे किए हुए हैं। तैमूर हुक्म देते हैं कि इसको फसील को उड़ा दिया जाए, लेकिन फसील में उतना बड़ा शगाफ नहीं पड़ता कि जिसमें से लश्कर गुजर सके। चंद दस्ते जो हैं वो आगे एडवांस करते हैं, लेकिन फौरन जो हिंदुस्तानी सिपाही हैं वो उनके सर कुचल देते हैं। वो जो दस्ते होते हैं वो बेदस्तो पा हो जाते हैं, वो जान बहक होना शुरू हो जाते हैं। तैमूर जो हैं वो इस कार्रवाई को रोक देते हैं और इसका कोई और बंदोबस्त करने की कोशिश करते हैं। रात को जब खैमे दोबारा वापस मंजनीकों से दूर पहुंच जाते हैं
اور خیمے اور لشکر گاہ جو ہے مکمل ہو جاتی ہے اور ایک سکوت رات کا طاری ہوتا ہے کہ اچانک جو ہے وہ امیر تیمور کی خود اور ڈھال جو ہے وہ رات کو ٹکرانے کی آواز آتی ہے۔ امیر تیمور اٹھ بیٹھتے ہیں کہ شاید یہ حملہ ہو گیا ہے، انہیں محسوس ہوتا ہے جیسے تلواریں ٹکرا رہی ہیں، لیکن دراصل وہ زلزلہ ہوتا ہے۔ اب زلزلہ جو ہے وہ تیموری لشکر کے لیے جو ہے وہ ایک نئی بات ہے، کیونکہ ان کا خیال ہے کہ شاید یہاں کے جو راہب ہیں یا جو یہاں کے برہمن ہیں انہوں نے کوئی بد دعا کی ہوگی، لیکن امیر تیمور جو ہیں وہ اپنے جو ان کے ترجمان ہیں ان کے ذریعے پورے لشکر میں منادی کراتے ہیں کہ یہ زلزلہ قدرت کی طرف سے آیا ہے، اس میں ہندو مذہب کے ماننے والوں کی کوئی بد دعاؤں کا کسی قسم کا کوئی دخل نہیں ہے۔ زلزلہ ٹلتا ہے تو اچانک ایک طرف سے ہاتھیوں کی یلغار ہو جاتی ہے، تو امیر تیمور جو ہے ان کو اندازہ تھا کہ یہاں پر جو ہے وہ ہاتھی ہمارے اوپر چڑھ دوڑیں گے، لہذا انہوں نے پہلے ہی آگ جلانے کا بندوبست کر رکھا ہوتا ہے۔ لشکر گاہ کے ارد گرد جو ہے وہ آگ کے الاؤ جلائے جاتے ہیں، اور کلاب پھینکنے والے جو ہیں ان کو کہا جاتا ہے کہ آپ ہاتھی کی سونڈ پر جو ہے ضرب لگائیں یا ہاتھی کے پیٹ کو زخمی کر دیں، اور تیر اندازوں کو کہا جاتا ہے کہ وہ بھی ہاتھی کی سونڈ پر تیر ماریں، باقی جسم پر تیر مارنے کا فائدہ نہیں ہے۔ بہرحال وہ رات ایک خوفناک رات تھی، اور کئی جو تیموری لشکر کے سپاہی ہیں وہ ہاتھیوں کے سموں کے نیچے روند ڈالے گئے، لیکن بالآخر ہاتھی جو ہیں وہ آگ دیکھ کر واپس مڑے اور واپس جو ہے وہ شہر کے اندر داخل ہو گئے۔ یہ اس طرح کے دن گزر رہے ہیں، اور تیموری لشکر جو ہے ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم اس شہر کو فتح کیسے کریں، کیونکہ ایک خوف یہ ہے کہ اگر زیادہ طول پکڑ گیا محاصرہ تو وہاں پر مونسون شروع ہو جائے گا، اور بارشیں کیا برستی تھی ہندوستان میں، جیسے آسمان پھٹ پڑتا ہو اور پانی کے ریلے نیچے اترنا شروع ہو جاتے ہوں، لہذا امیر تیمور کو جلدی بھی ہے۔ پھر ایک دن اچانک امیر تیمور جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ صورتحال زیادہ دیر نہیں رہ سکتی، تیموری لشکر کو کوئی فیصلہ کرنا ہوگا ورنہ بددلی پھیل سکتی ہے۔ وہ اپنے خیمے میں آتے ہیں، قرآن پاک منگواتے ہیں، ہاتھ میں پکڑتے ہیں، اور استخارے کے لیے جب قرآن کھولتے ہیں تو سورہ فتح کی پہلی آیت جو ہے وہ ان کے سامنے آتی ہے۔ امیر تیمور جو ہیں وہ ایمانی طور پر بہت مضبوط ہو جاتے ہیں، ان کو ایسا لگتا ہے جیسے کوئی انہیں فتح کا اشارہ آ گیا ہے، لہذا وہ خود پہنتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ فدائین چاہیے، 500 فدائین مجھے چاہیے کہ جن کو پتا ہو کہ ہم نے زندہ واپس نہیں آنا، اور اس کے لیے جو ہے وہ 500 فدائین خود پہنے اور لوہے اور آہن پوش جو ہیں وہ سامنے آ جاتے ہیں کہ جناب ہم حاضر ہیں۔ امیر تیمور کہتے ہیں اس دستے کی میں خود قیادت کروں گا اور میں شہر کے اوپر خود حملہ کروں گا۔ امیر تیمور کی مدد کس طرح ہوئی اس مارکے میں کہ شہر سے اچانک جو ہیں وہ نکلے سپاہی ہندوستانی، اور انہوں نے سوچا کہ ہاتھیوں نے اس لشکر کو تتر بتر کر دیا ہے، لہذا اب بہتر یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ ان کے اوپر حملہ کر دیں۔ بس وہ حملہ کرنے کے لیے انہوں نے شہر کے دروازے کھولے۔ امیر تیمور اسی انتظار میں تھے کہ کسی طریقے سے دروازے کھلیں، اس کے فدائین عقابوں کی طرح شہر کے اوپر جھپٹے، چیتوں کی طرح لپکتے ہوئے پہنچے، راستے میں کاٹتے ہوئے لوگوں کو گئے، بہت سے زخمی ہوئے، شہید ہوئے، لیکن امیر تیمور آگے بڑھتے رہے، نعرے لگاتے رہے، اس قرآنی آیت کو پڑھتے رہے، اور بالآخر وہ شہر کے دروازے میں داخل ہو گئے، اور شہر کے دروازے پہ انہیں کوئی مزاحمت نہیں کرنا پڑی، کیونکہ لشکر جو ہے وہ تیموری لشکر سے ٹکرا رہا تھا۔ خراقان جو امیر تیمور کے داماد ہیں، ان کو پہلے ہی امیر تیمور یہ وصیت کر چکے تھے کہ اگر میں اس جنگ میں مارا جاؤں
तो आपने लश्कर की कमान संभाल लेनी है और आपने हमारे पीछे पीछे आना है। यूं ही दरवाजे खुले तो सारे शहर के अंदर जो है वो फौज दाखिल कर देनी है। ऐसे ही हुआ। करा खान जो है वो पीछे पीछे जा रहे हैं, वो भी अपनी बहादुरी के जौहर दिखा चुके हैं और उनकी बहादुरी ही की वजह से अमीर तैमूर ने अपनी सबसे प्यारी बेटी, छोटी बेटी का उनके साथ निकाह भी कर दिया था। वो हर आजमाइश पे पूरा उतरे हैं। अमीर तैमूर जो हैं वो दाखिल होते हैं और शहर को चीरते हुए शहर के एक पुरअमन जगह पर पहुंचते हैं। वो देखते हैं कि उनके हाथ से उनकी तलवार गिर गई है। फिर उन्हें महसूस होता है कि हाथ जो है उनमें खून ही खून है, इसी वजह से तलवार का दस्ता फिसल कर गिर गया है। फिर वो अपने जिस्म का जायजा लेते हैं। कोहनियां उनकी जख्मी हैं, टांगों पर जो है वो तीरों और तलवारों के कई जख्म आ चुके हैं। वो देखते हैं कि उनके बहुत से जो हैं जो फदाईन हैं वो उनमें से कम 130 जो फदाईन हैं वो शहीद हो चुके हैं। बाकी सब जख्मी हैं, सब लहू में लथपथ हैं और जहां वो खड़े हैं वहां भी नीचे भी खून है, इर्द गिर्द भी खून की नदियां बह रही हैं। शहर की गलियों में खून है, आग लगी हुई है। अमीर तैमूर अभी ये देख ही रहे होते हैं कि उनके ऊपर जो है वो बेहोशी तारी हो जाती है। वो जख्मों की ताब न लाते हुए बेहोश हो जाते हैं। उनको ले जाया जाता है, शाही मुआलिज उनका इलाज करता है। वो कमजोरी और नकाहत उनके जिस्म पर तारी होती है। अचानक खबर मिलती है कि शहर तो फतह हो गया है और मज़ाहमत भी खत्म होती जा रही है और दिल्ली के हुक्मरानों को कैद कर लिया गया है। अमीर तैमूर जो हैं वो हुक्म देते हैं कि यहाँ के शुआरा, सनतकार, कारोबारी लोग, मजहबी लोग, औरतें, बच्चियां, बूढ़े, इनको कुछ न कहा जाए और बाकी जो फौज है उसका अंदाजा लगाया जाता है कि कम अज कम 27,000 फौजी जो हैं अमीर तैमूर के इस जंग में दिल्ली को फतह करने में काम आते हैं। अमीर तैमूर जो फातहीन फौजी हैं उनको अपनी रवायत के मुताबिक हुक्म देते हैं कि वो शहर में से दौलत और खजाने ये सब लूट लें और जो जवान हैं, औरतें और मर्द हैं, उनको गुलाम बना लें। और उसके बाद जो है वो अचानक अमीर तैमूर को खबर मिलती है कि जो हिंदुस्तानी सिपाही जिनको शिकस्त दी अमीर तैमूर ने और बहुत ही जो मजबूत तरीन शहर था दिल्ली, उसको फतह किया, जिसकी फसील बहुत चौड़ी थी, जिसमें शगाफ डालने नामुमकिन थे, जिसमें उनके सिपाहियों को मौत से डराना बड़ा मुश्किल था। वे लेकिन वहां एक ऐसा दुश्मन नमूदार होता है जिसने अमीर तैमूर के भी औसान खता कर दिए। हालांकि उन्हें कोयटा से चलते हुए वहां के सरदार ने कहा था कि आप दिल्ली में दाखिल हो जाएंगे, लेकिन वहां वबा जो है वो सबसे बड़ी दुश्मन होगी आपकी। वहां की आबो हवा ऐसी होगी कि वहां वबाएं फूट पड़ती हैं। पता चला कि तैमूर के लश्कर को हैजे ने आ लिया है। अचानक जो है वो उल्टियां आती हैं, दस्त लग जाते हैं, चलते फिरते जवां जिस्म जो हैं वो बिल्कुल तिनकों की तरह हो जाते हैं और उसका कोई इलाज भी नहीं है। बताया गया कि इसको नारियल का पानी इनको पिलाया जाए। नारियल इकट्ठे किए गए लेकिन लोग जानबर ना हो सके, मरीज होते चले गए। बिल आखिर करा खान ने अमीर तैमूर को मशवरा दिया कि अगर हम यहीं रहे तो फौज कलील होती जाएगी, अमवात बढ़ती जाएंगी और इतनी देर में इर्द गिर्द के राजे महाराजे वो इकट्ठे होकर हमारे ऊपर जो है वो हमला आवर हो जाएंगे। लिहाजा खजाने को आगे रखा जाता है, कैदियों को जमानत के तौर पर आगे रखा जाता है, क्योंकि कैदियों जो अपने मरीज हैं उनको वहां छोड़ के अमीर तैमूर जा रहे हैं कि जब ये जान पर हो जाए तो ये हमसे आ मिलेंगे। तब तक जो है मुल्ला इकबाल और खिलजी बादशाह और बाकी जो उमरा हैं और वज़रा हैं वहाँ और नोटेबल्स जो हैं उनको कैदी बना लिया जाता है जमानत के तौर पर कि जब हमारे लोग वापस आ जाएंगे तो हम इनको छोड़ देंगे। और यूं जो है अमीर तैमूर दिल्ली को फतह कर लिया, लेकिन उस फतह को बरकरार न रख सके
اور وہ مونسون شروع ہونے سے پہلے ہی جس راستے سے ہندوستان میں آئے تھے اس راستے سے واپس چلے گئے. جاتی دفعہ جو ہے کارتار اس سے بدلہ لیا، اس کے قلعے پر حملہ کر کے اس کو قتل کیا، اس کی لاش کو گھسیٹ کر لے گئے امیر تیمور، اور اس کا سر جو ہے بدن سے جدا کر دیا، کیونکہ کارتار صفاق آدمی نے امیر تیمور کے بیٹے سعد وقاص کے ساتھ بہت ہی بربریت کا مظاہرہ کیا تھا. وہاں سے وہ سفر کرتے ہوئے یہ فتح مند قافلہ جو ہے، وہ جو 9 مسلم ہوئے تھے، پارسائی جو خصوصاً تھے، وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے. انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں یہاں چھوڑ کر نہ جائیں، لہذا ان کو ساتھ لے جایا گیا. ان کو خط دے کر پھر کوئٹہ بھیجا گیا، اور کوئٹہ کے جو امیر تھے، جو ان کے سردار تھے، ان سے کہا گیا کہ یہ مسلمان ہو چکے ہیں، ان کو یہاں بلوچستان میں بسایا جائے، ان کے دین کی تعلیم کا بندوبست کیا جائے، اور ان کے جتنے اخراجات آئیں گے وہ امیر تیمور جو ہیں وہ خود برداشت کریں گے. لہذا وہ اخراجات بھی روانہ کر دیے گئے، اور یوں اس فتح ہند یا دہلی کی فتح، اگرچہ اس میں بہت مبالغہ امیزی بھی کی گئی، کہا گیا کہ 1 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو قتل کر دیا گیا اور عورتوں کو قتل کر دیا گیا، لیکن یہ مبالغہ امیزی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ فاتحین جو ہیں وہ مفتوحین کے ساتھ کیا سلوک کرتے تھے، لیکن امیر تیمور چنگیزی قانون کے مطابق اب عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے. باقی وہ جس ملک کو فتح کرتے اس کو روند ڈالتے تھے، اور دہلی کے ساتھ بھی انہوں نے یہی سلوک کیا. دہلی بہت عرصے تک واپس اپنی رونقیں بحال نہ کر سکا، اور مورخین لکھتے ہیں کہ افسوس کہ دہلی کے حکمران دور اندیش نہ تھے. انہوں نے امیر تیمور کی آمد کو بھانپ لیا تھا، لیکن ارد گرد کے مہاراجے اور راجے اور راجواڑے جو تھے اور مختلف سلطنتیں جو قائم ہوئی تھیں، ان کی وحدت نہیں تھی، وہ دہلی کو مانتے نہیں تھے. یہی وجہ ہے کہ فاتحین دہلی کو تاخت و تاراج کرتے رہے، لیکن دہلی کے حکمرانوں نے کبھی سبق نہیں سیکھا. امیر تیمور کی دہلی کی فتح نے تیمور کی دھاک پوری دنیا پہ بٹھا دی. بس تیمور کا نام کافی تھا کسی فتح کو حاصل کرنے کے لیے. وہ واپس سمرقند اور کیش میں آ گئے اور اگلی مہم کی تیاری کرنے لگے. شام کی طرف بڑھنا اب ان کی زندگی کا اہم مقصد تھا.